खैबर पख्तूनख्वा के जिला टांक में सिक्योरिटी फोर्सेस के इंटेलिजेंस ऑपरेशन में 4 दहशतगर्द हलाक हो गए। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस के इंटेलिजेंस ऑपरेशन से शदीद फायरिंग के तबादले में 4 दहशतगर्द हलाक हुए, जिनसे असला और गोला बारूद भी बरामद कर लिया गया। ISPR का कहना है कि हलाक दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ दहशतगर्दी, अगवा और टारगेट किलिंग के कार्रवाइयों में मुलविस थे। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने टांक में दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर खराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कौम पाक फौज के शाना बशाना खड़ी है। रावलपिंडी के लियाकत बाग में धरना देने वाली जमात इस्लामी ने हुकूमत की जानिब से मुज़ाकरात की दावत कबूल कर ली। जमात इस्लामी का महंगाई और बिजली के बिलों में भारी टैक्सों के खिलाफ रावलपिंडी के लियाकत बाग में धरना दूसरे रोज भी जारी रहा। धरने के मकाम पर कारकुनों की बड़ी तादाद मौजूद थी। हफ्ते को हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी ने जमात इस्लामी को मुज़ाकरात की दावत दी थी, जिसे जमात इस्लामी ने कबूल कर लिया। जमात इस्लामी ने हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए कमेटी तश्कील दी, जबकि हुकूमत के सामने मुतालबात भी रखे। हुकूमत और जमात इस्लामी के दरमियान मुज़ाकरात का पहला दौर आज होगा। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान और लियाकत बलोच ने मुज़ाकराती कमेटी का खैर मकदम किया। हुकूमती मुज़ाकराती टीम जमात इस्लामी के रहनुमाओं से मुलाकात के बाद वापस रवाना हो गई। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी ने जमात इस्लामी के रहनुमाओं को कमेटी से आगाह कर दिया। पाकिस्तान ने फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी के जुर्म पर इसराइल को इंसाफ के कटहरे में लाने का मुतालबा कर दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि आलमी बरादरी इसराइल के जंगी जराइम का मुहासबा करते हुए उसे इंसाफ के कटहरे में खड़ा करे। वज़ीर आज़म ने कहा कि खान यूनस के मुहासरे से इलाके में अशियाए खोरोनोश दीगर ज़रूरियात ज़िंदगी की फराहमी मुअत्तल होकर रह गई है। फ़लस्तीन में इंसानी अलमिया जन्म ले चुका है। फ़लस्तीन से मुताल्लिक आलमी अदालती इंसाफ के फैसले और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद पर अमल दरामद करवाया जाए। इस्लामाबाद के एहतसाब अदालत ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान और अहलिया बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड केस में वकला सफाई को इस्तगासा के 2 ग्रुपों पर जरह मुकम्मल करने के लिए आखिरी मौका दे दिया। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद अली वड़ाइश ने बानी PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड केस की गुज़िश्ता रोज 26 जुलाई को होने वाली समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। हुक्मनामे में कहा गया कि 26 जुलाई को 10:40 पर केस कॉल हुआ। नैब के गवाह मौजूद थे, लेकिन बानी PTI की जानिब से कोई मौजूद नहीं था। केस 11 बजे तक मुलतवी कर दिया गया था। तहरीरी हुक्म के मतन के मुताबिक 11:15 बजे केस दोबारा कॉल हुआ। बानी PTI और बुशरा बीबी को लाया गया। खालिद यूसुफ एडवोकेट ने पेश होकर कहा कि सीनियर वकला रास्ते में हैं। अदालत ने हुक्म दिया कि बानी PTI और बुशरा बीबी के वकला का आखिरी मौका दिया जाता है। इनके वकला 30 जुलाई को जरा मुकम्मल करें। इस्तगासा के गवाह उमैर अहमद और मियां उमर नदीम अपने बयान रिकॉर्ड कराने के पाबंद हैं। लाहौर के सनतकार और ताजिर भी महंगी बिजली के खिलाफ मैदान में आ गए और फैक्ट्रियां बंद करके चाबियां हुकूमत के हवाले करने का ऐलान कर दिया। लाहौर चैम्बर में IPPs की कैपेसिटी चार्जेस और महंगी बिजली के खिलाफ सनतकारों और ताजिरों का हंगामी इजलास हुआ, जिसमें IPPs के फोरेंसिक ऑडिट का मुतालबा किया गया। कायदे आजम इंडस्ट्रीज एसोसिएशन के रहनुमा अदिल भुट्टा और मियां खुर्रम अलियास का कहना था कि महंगी बिजली के बाइस कारोबार नहीं कर सकते, फैक्ट्रियां बंद करके चाबियां हुकूमत के हवाले कर देंगे। सनतकारों ने मुतफिकत मुतालबा किया कि महंगी बिजली से निजात के लिए IPPs से मुआहदों पर नजरसानी किया जाए। कराची के इलाके बाग कोरंगी में नाना ने नवासी को पसंद की शादी करने पर कत्ल कर दिया। SSP कोरंगी तौहीद रहमान के मुताबिक बाग कोरंगी मारफानी गोड में नाना ने 15 साल की नवासी को गैरत के नाम पर कत्ल किया। अवामी कॉलोनी पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करके मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। इन्होंने बताया कि मकतूला शहजादी वल्द अल्लाह बचाइयों को कुल्हाड़ी के वार से कत्ल किया गया। गिरफ्तार मुलजिम से आला कत्ल भी बरामद कर लिया गया। SSP कोरंगी का कहना था कि मकतूला ने 1 साल कबल जामशोरों में पसंद की शादी की थी। मुलजिम मकतूला को वापस कराची लेकर आया और कुल्हाड़ी के वार से कत्ल कर दिया। गिरफ्तार मुलजिम मोहम्मद शरीफ रिश्ते में मकतूला का नाना लगता है। पंजाब की वजीर इत्तलात उज़्मा बुखारी ने वजीर आला और खवातीन एंकर की किरदार कुशी के इल्जाम में यूट्यूबर उमर आदिल के खिलाफ वफाकी तहकीकाती इंटेलिजेंस को दरख्वास्त दे दी। उज़्मा बुखारी ने FIO को दी गई दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि यूट्यूबर उमर आदिल ने अपने व्लॉग में वजीर आला पंजाब और दीगर खवातीन एंकर्स के किरदार कुशी की। इन्होंने कहा कि उमर आदिल गंदे अंडे के नाम से यूट्यूब चैनल के शरीक मेजबान भी हैं। दरख्वास्त में कहा गया कि वजीर आला पंजाब और खवातीन एंकर के हवाले से गुफ्तगू करने पर उमर आदिल के खिलाफ कार्रवाई की जाए। मकबूजा गोलान में इसराइली तंसीबात पर राकेट हमले पर 10 इसराइली हलाक हो गए।
اسرائیلی میڈیا کے مطابق مقبوضہ گولان کے گاؤں مجد الشمس پر 40 میزائل فائر کیے گئے، تاہم اسرائیلی ڈیفنس سسٹم میزائل روکنے میں ناکام رہا۔ اسرائیلی میڈیا کا کہنا ہے کہ میزائل گرنے کے وقت یہودی آبادکار میونسپلٹی عمارت کے باہر موجود تھے، جس کے نتیجے میں 10 افراد ہلاک ہوئے، جن میں بچے بھی شامل ہیں، جبکہ 30 افراد زخمی ہوئے۔ اسرائیلی میڈیا نے بتایا کہ زخمیوں میں سے 17 کی حالت تشویشناک ہے، جنہیں اسپتال میں طبی امداد دی جا رہی ہے۔ پاکستانی تیار کردہ واٹس ایپ کا مقامی متبادل ٹیسٹ کے بعد سرکاری ملازمین اور عوام کے لیے تیار۔ سرکاری حکام کے مطابق واٹس ایپ کے مقامی متبادل کے طور پر ایک نئی میسیجنگ ایپلیکیشن سرکاری ملازمین اور بعد میں عوام کے لیے لانچ کرنے کے لیے تیار ہے۔ پاکستان پچھلے برس اگست میں اس وقت کے وفاقی وزیر برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی امین الحق نے متعارف کروایا، جسے واٹس ایپ کے پاکستانی مقامی متبادل کے طور پر پیش کیا گیا۔ امین الحق نے لانچ کی تقریب میں اعلان کیا تھا کہ آج کا دن پاکستان کی آئی ٹی انڈسٹریز کے لیے ایک اہم دن ہے۔ ہم پاکستان کی پہلی مواصلاتی ایپلیکیشن بھی پاکستان متعارف کروا رہے ہیں۔ وزارت توانائی نے آئی پی پیز کے خلاف ملکگیر آگاہی مہم کے بعد ایمرجنسی پلان تیار کر لیا۔ ذرائع کے مطابق تمام سرکاری نیم سرکاری اداروں میں مفت بجلی کی سہولت ختم کرنے کی تجویز دی گئی ہے، جبکہ بیوروکریٹ، ججز اور پارلیمنٹیرین سب کی مفت بجلی بند کرنے کی بھی تجویز کی گئی ہے۔ ذرائع انرجی ڈویژن نے بتایا کہ دوسرے مرحلے میں مفت پیٹرول کی سہولت بھی واپس لینے کی تجویز دی گئی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ملک اس وقت شدید مالی دباؤ اور بیرونی قرضوں تلے دبا ہے۔ انقلابی اقدامات سے ہی مستقبل ڈیفالٹ سے بچایا جا سکتا ہے۔ برآمدات $60 ارب لے جانا ناگزیر ہو گیا۔ ملک میں سونے کی فی تولہ قیمت میں مزید اضافہ ہو گیا۔ آل پاکستان جیولرز ایسوسی ایشن کے مطابق ملک میں سونے کی فی تولہ قیمت میں $1000 اضافہ ہو گیا، جس کے بعد سونے کی فی تولہ قیمت $2,52,500 ہے۔ گرام سونے کا بھاؤ $557 اضافے سے $2,16,478 ہے۔ پیرس اولمپکس 2024 کی افتتاحی تقریب میں انتظامیہ نے مضحکہ خیز غلطی کرتے ہوئے اولمپکس کا جھنڈا الٹا لہرا دیا۔ افتتاحی تقریب کے موقع پر لہرائے گئے اولمپکس کے سفید جھنڈے پر اولمپکس کا نشان الٹا اور انتظامیہ کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ پاکستانی خاتون کوہ پیما انم عزیر نے 8051 میٹر بلند دنیا کی 12ویں بلند چوٹی براڈ پیک کو سر کر لیا۔ لاہور کی انم عزیر براڈ پیک کو سر کرنے والی دوسری پاکستانی خاتون ہیں، جس سے قبل نائلہ کیانی بھی براڈ پیک سر کر چکی ہیں۔ پیرس کے مشہور دریائے سین میں رنگا رنگ افتتاحی تقریب سے اولمپکس کا باقاعدہ آغاز ہو گیا۔ 205 ملک کے دستوں کی کشتیوں کے ذریعے دریائے سین میں آمد ہوئی۔ پیرس اولمپکس کی مشعل بھی روشن کر دی گئی۔ دنیائے کھیل کے سب سے بڑے میلے پیرس اولمپکس کی افتتاحی تقریب میں خوبصورت مناظر اور دل کو چھو لینے والی موسیقی کی جھنکار کے ساتھ مشہور گلوکار لیڈی گاگا اور فلم ٹائٹینک کا ٹائٹل سانگ گانے والی گلوکار سیلین ڈیان نے آواز کا جادو جگایا۔ افتتاحی تقریب میں 3000 کے لگ بھگ فنکار پرفارم کر رہے ہیں۔ افتتاحی تقریب کے دوران روایتی انداز میں مختلف ملکوں کے دستوں کی آمد ہوئی۔ ایک کشتی پر دیگر 4 ملکوں کے دستوں کے ہمراہ پاکستانی دستے کی آمد ہوئی۔ پاکستانی دستہ نیوزی لینڈ، عمان، یوگینڈا اور ازبکستان کے ساتھ آیا۔ پیرس اولمپکس کی افتتاحی تقریب میں دستے کی آمد کے موقع پر پاکستان کے لیے میڈل کی سب سے بڑی امید جولن تھروور ارشد ندیم نے پاکستانی پرچم تھاما ہوا تھا۔ پیرس اولمپکس کی افتتاحی تقریب میں انٹرنیشنل اولمپکس کمیٹی نے جنوبی کوریا کے دستے کو شمالی کوریا کے نام سے متعارف کروانے پر معافی مانگ لی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق افتتاحی تقریب میں جنوبی کوریا کے دستے کو شمالی کوریا کے نام سے متعارف کروایا گیا، جس پر جنوبی کوریا کی وزارت کھیل سے ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا تھا کہ افتتاحی تقریب کے دوران ہونے والے واقعے پر افسوس ہوا۔ انٹرنیشنل اولمپکس کمیٹی نے اپنے بیان میں کہا کہ افتتاحی تقریب میں براڈ کاسٹنگ کے دوران غلطی ہوئی تھی اور ہم اس پر معافی مانگتے ہیں۔ دوسری جانب واقعے پر جنوبی کورین وزارت کھیل کے نائب وزیر نے IOC چیف سے ملاقات کی درخواست کی تھی اور غلطی پر وزارت کھیل نے وزارت خارجہ کے ذریعے فرانسیسی حکام سے احتجاج کا بھی مطالبہ کیا تھا۔ یاد رہے کہ پیرس اولمپکس 2024 کی افتتاحی تقریب میں ہی انتظامیہ نے مضحکہ خیز غلطی کرتے ہوئے اولمپکس کا جھنڈا بھی الٹا لہرا دیا تھا۔ امریکی سینٹ میں ریپبلکن رکن کی جانب سے پاکستان اور چین مخالف بل پیش کر دیا گیا۔ امریکی سینٹ میں پیش کیے گئے بل میں چین کے بڑھتے اثر و رسوخ اور پاکستان کی جانب سے مبینہ خطرات سے نمٹنے کے لیے بھارت کی مدد کا وعدہ کیا گیا۔ ریپبلکن سینیٹر مارکو روبیو کی جانب سے پیش کیے گئے بل میں امریکہ پر بھارت کے ساتھ اسرائیل، کوریا، جاپان اور نیٹو جیسے اتحادیوں جیسا برتاؤ کرنے پر زور دیا گیا۔ بل میں بھارت کے خلاف مبینہ اقدامات پر پاکستان کی امداد روکنے اور کانگریس کو آگاہ کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ خان یونس میں دوبارہ آپریشن سے ہزاروں لوگ بے گھر، حملوں میں مزید 10 فلسطینی شہید۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی طیاروں نے خان یونس
समेत मुतादिद इलाकों में घरों को हमलों का निशाना बनाया, जिसके बाइस हलाकतें हुई। दूसरी जानिब अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक खान यूनिस शहर में इसराइली ऑपरेशन दोबारा शुरू होने के बाद गुज़िश्ता 4 दिनों के दरमियान 1,80,000 से ज़ायद फलस्तीनी बेघर हो गए। वाज़िह रहे कि 7 अक्टूबर 2023 से जारी गज़ा जंग में फलस्तीनी शहदा की मजमूई तादाद 39,000 से तजावुज़ कर गई है। शहीद और जख्मियों में निस्फ़ से ज़ायद तादाद बच्चों और ख़वातीन पर मुश्तमिल है, जबकि लाखों अफराद बेघर होकर खैमा बस्तियों में जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं।